प्रोग्राम में जिक्र बलूचिस्तान में मुसलसल बिगड़ती अमन व अमा की सूरत हाल का, जिसका शिकार अब वहाँ की ब्यूरोक्रेसी और सिविल सर्वेंट्स भी बन रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ ये परेशान कुन खबर सामने आई कि असिस्टेंट कमिश्नर तुर्बत हनीफ नूरजई को दहशतगर्दों की जानिब से उस वक्त अगवा कर लिया गया जब वो अपनी फैमिली के साथ सफ़र कर रहे थे, जबकि उनकी अहलिया और ड्राइवर को अगवा कार जो है वो सड़क पर ही छोड़ गए। इससे कबल गुज़िश्ता हफ्ते एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हिदायतुल्लाह बुलैदी सोराब के इलाके में ख़वातीन और बच्चों को एक मकामी मार्केट में दहशतगर्दों के हमले से बचाने की कोशिश में शहीद हो चुके हैं। बलूचिस्तान हुकूमत ने इस वाक़े में कालादम बलोच लिबरेशन आर्मी BLA के मुलविस होने की तस्दीक कर दी है और बलूचिस्तान को पहले ही भारतीय प्रॉक्सीज की वहाँ पर मौजूदगी और इसके नतीजे में होने वाली दहशतगर्दी की एक शदीद तरीन लहर का सामना है, जिसकी एक दिलखराश झलक हमें 21 मई को खुजदार में बच्चों की स्कूल बस पर दहशतगर्द हमले की शक्ल में दिखाई दे चुकी है, जिसमें 7 तालिबात समेत 8 तलबा जो हैं वो शहीद हुए थे। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी की बिगड़ती सूरत हाल किस कर रही है और इस हवाले से वहाँ की हुकूमत क्या कर रही है, ये हम जानेंगे। हमारे साथ कोयटा से मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और जियो न्यूज़ के नुमाइंदे सलमान अशरफ साहब। अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो सलमान साहब ये बताइए कि जो ये असिस्टेंट कमिश्नर तुर्बत हनीफ नूरजई साहब का वाक़या पेश आया इनके अगवा का, इसके हवाले से आपके पास क्या इतलात हैं कि उनकी किसी मखसूस जगह पर मौजूदगी के हवाले से क्या ये एक्शन हुआ उनके ख़िलाफ़ BLA की जानिब से, या ये रूटीन की कार्रवाई है एक सिविल सर्वेंट को अगवा करना? क्या बता सकते हैं आप इसके हवाले से हमें? जहां इनका अगवा हुआ है तो अगर देखा जाए तो एक तसलसल के साथ सिविल सर्वेंट के खिलाफ जो कलदम तंजीमों की मुख्तलिफ वारदातें हैं वो जारी हैं। जिस वारदात के हवाले से हनीफ नूरजई की अगर बात करें तो कलदम तंजीम ने उसकी बाज़ाब्ता जिम्मेदारी कबूल की और उनका ये कहना था, उन्होंने बाज़ाब्ता अपना प्रेस रिलीज़ जारी किया जिसमें उन्होंने तस्लीम किया कि हनीफ नूरजई जो असिस्टेंट कमिश्नर है वो उनकी तहवील में हैं। उन्होंने उनके बच्चों को, उनकी फैमिली के दीगर लोगों को और जो गार्ड और सरकारी गाड़ी थी उनको बाइज़्ज़त तरीके से वहाँ से रवाना किया और हनीफ नूरजई को लेकर अपनी तहवील में वहाँ से वो एक नामालूम मकाम पे मौजूद हैं, जहाँ से फर्दर जो हनीफ नूरजई हैं उसके हवाले से उनके मुताबिक जो उनकी अपनी एक शूरा टाइप एक ग्रुप है जो उनसे मज़ीद इंट्रोगेट करेगा, उसके हवाले से वो कोई अपडेट देंगे कि आया हनीफ नूरजई के हवाले से वो क्या कहते हैं। अगर देखा जाए सूरत हाल के, ये कोई पहला वाक़या नहीं है, चौथे से पाँचवां वाक़या है। DC पंजगूर की अगर बात की जाए, उनको इसी तरह मस्तूम के करीब निशाना बनाया गया। उसके बाद हदायतुल्लाह का भी आपने थोड़ी देर पहले जिक्र किया, उन्हें निशाना बनाया गया। इसके बाद ये हनीफ नूरजई का वाक़या हुआ, तो ये बड़ा अलार्मिंग है गवर्नमेंट के लिए। गवर्नमेंट को मुख्तलिफ दौर में अलार्मिंग की गई, लेकिन इस जानिब इतनी तवज्जो नहीं दी गई हुकूमत की जानिब से। अच्छा सलमान साहब, ये बताइए कि जो असिस्टेंट कमिश्नर हैं यूजुअली तो ये लोग अपने प्रोटोकॉल के साथ या सिक्योरिटी के साथ मूव करते हैं, तो इनके साथ उस वक्त अगवा होने वाले वक्त के ऊपर इनके साथ सिक्योरिटी इनकी नहीं थी, और बलूचिस्तान जैसे इलाके में तो लाजमी तौर पर ये इनके साथ सिक्योरिटी होती है, इनके साथ क्या उस वक्त नहीं थी? क्या दहशतगर्दों को ये आसानी से उनके हाथ लग गए, उनको आसान लगा इनको अगवा करना? शिफा, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो आपने बड़े आसानी से कह दिया। बात यह है कि सुबह 6 बजे का वक्त था जब इन्हें इंटरसेप्ट किया गया M8 पर और इन्हें मुसल्लह अफराद अपने साथ नामालूम मकाम की जानिब असले के जोर पर ले गए। सूरत ये है कि उनके साथ अपने सिक्योरिटी गार्ड भी थे, उनका स्क्वाड भी था। अच्छा। एक असिस्टेंट कमिश्नर के साथ एक गाड़ी स्क्वाड होती है जिसमें 4 से 6 एहलकार होते हैं जो उनके साथ मूव होते हैं, और क्योंकि इनका अपना एरिया था, इसके बाद स्क्वाड ने वापस चले जाना था। सिक्योरिटी उनके साथ मौजूद थी, उनके पास अपना असला भी था, लेकिन जो इस तरह मुसल्लह अफराद आते हैं उनकी तादाद अमूमी तौर पर देखी गई है तकरीबन 20 से 30 होती है, और उनके पास जिस किस्म का असला जदीद देखा गया है या जिस तरह इस्तेमाल हुआ है मुख्तलिफ वारदातों के दौरान, जो उनकी रिपोर्ट्स भी आई हैं मुख्तलिफ कानून नाफिज करने इदारों की जानिब से, तो इस सूरत हाल में जो लेवीज या पुलिस के पास जो असला है वो उनका मुकाबला करने की सकत नहीं रखते। अच्छा। दूसरी बात ये है कि जहाँ बहुत ही अलार्मिंग आपने बात बताई है जी, जहाँ से इन्हें लेकर गया सुबह का वक्त था। अमूमी तौर पे जो सरकारी अफसरान हैं वो इस रूट को इस्तेमाल करते रहते हैं और इन्हीं औकात के दरमियान अलग सुबह इस्तेमाल करते हैं ताकि वो जल्द से जल्द अपने मकाम की तरफ पहुंच जाए, और अगर खुदा न खास्ता कोई मिसहैप होता है तो अल्टीमेट जल्द जो इंतज़ामिया उसे पता लगे और वो किसी एक्शन के तौर पर मज़ीद सूरत हाल से निपट सके। यहाँ सूरत हाल ये है कि सिर्फ ये वाक़या नहीं, सारे वाक़यात का अगर गौर से जायज़ा लिया जाए तो कुछ दिन कबल वो सोराब आए थे, सोराब में जो उन्होंने सूरत हाल रखी 2 से ढाई घंटे। अच्छा। इसके अलावा मस्तूंग, नोशकी, तल्लात, खुजदार से अतराफ का जो एरिया है,
عمومی طور پہ وہ نکل کے اور بولان سائڈ کچھی سائڈ وہ آ کے روڈ پہ اسی طرح چیکنگ کرتے ہیں، لوگوں کے آئی ڈی کارڈ چیک کرتے ہیں، ان کی گاڑیوں کی تلاشی دی جاتی ہے، اس کے بعد انہیں چھوڑا جاتا ہے۔ تو یہ تو ایک معمول بن چکا ہے۔ اس صورتحال میں اس حوالے سے گورنمنٹ کی جانب سے جو انتظامیہ تو آپ کے سامنے خود نشانہ ہے، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بورڈ سٹیپ لینے کی ضرورت ہے جو ابھی تک نہیں لیا جا رہا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا اب یہ بتائیے کہ یہ جو سول بیوروکریسی کو نشانہ بنانے کے واقعات تواتر کے ساتھ پیش آئے، کچھ ہم نے گنوائے، کچھ کا ذکر آپ نے کیا، ان سے کیا میسج دینا جو ہے مقصود ہے بی ایل اے کا یا جو یہ قلعدم تنظیم ہے اس کا؟ مطلب وہ کیا بتانا چاہ رہی ہے؟ آپ کی اسیسمنٹ یا آپ کی اپنی رائے، تجزیہ کیا کہتا ہے؟ اتنے عرصے سے آپ بلوچستان کو کور کر رہے ہیں، مختلف قسم کی انسرجنسیز آپ نے بھی وہاں پر دیکھی ہیں، اس مرتبہ یہ سول بیوروکریسی کمشنرز ان کے تھرو، ان کے اغوا کے تھرو کیا پیغام کس کو دینا چاہ رہے ہیں وہ؟ دیکھیں بڑا کلیئرلی، بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے فار گورنمنٹ کے پہلے وہ مسلح جو ادارے تھے ان کے اہلکاروں کو نشانہ بناتے تھے، جنرل ماسز کو نشانہ بناتے تھے، کراؤڈڈ پلیس پر آ کے کوئی بم بلاسٹ ہوتا تھا، کوئی آئی ڈی ہوتی تھی، اس طرح کرنے کے بعد وہ اپنی صورتحال، اپنی پریزنس شو کرتے تھے۔ اس کے بعد وقتاً فوقتاً انہوں نے ٹارگیٹڈ آپریشن کیے، مطلب لوگوں کے شناختی کارڈ چیک کر کے انہیں بسوں سے اتار کے قتل کیا گیا، میسج دیا گیا مختلف اداروں کو۔ اس سے پہلے اگر کوئی سرکاری یا نجی آفیسرز یا کوئی ورکرز تھے، ان کو لے جا کے ان کا باضابطہ انٹرویو کر کے ان کی ڈیل کے طور پہ حکومت سے یا ان کی جو فیملیز تھیں ان سے بات چیت کی جاتی تھی اور انہیں متنبع کر کے وہاں سے روانہ کر دیا جاتا تھا۔ اب جس طریقے سے انہوں نے سول بیوروکریسی کے لوگوں کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا تو بڑا کلیئر میسج ہے کہ جس طرح حکومت کی اپنی اسٹریٹجی ہوتی ہے، ہر ایک ایکشن کے اگینسٹ جو ان کا ریئیکشن ہوتا چاہیے، اسی طرح کالعدم تنظیمیں اپنے ہر ایک ایکشن کے بعد سیکنڈ ایکشن ایسا دیتی ہے جو سرپرائز ایکشن ہوتا ہے اور گورنمنٹ کو چیلنج کرتے ہوئے باضابطہ وہ اس کے ریٹ کو چیلنج کرتے نظر آتے ہیں۔ بالکل صحیح ہے جی، بہت شکریہ ادا کریں گے۔ سلمان اشرف صاحب ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور بلوچ صورتحال کے حوالے سے کچھ بڑے الارمنگ ٹرینڈز بھی دکھائے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ریزالو بھی ہمیں بتا کر گئے کہ الٹیمیٹلی ان کے ساتھ نمٹا جائے گا، اور یہ شاید کسی ہمارے ریسٹرین کا فائدہ اٹھا رہے ہیں لیکن یا ٹائم گین کر رہے ہیں، جو بھی ہے، لیکن الٹیمیٹلی اس مینس کا خاتمہ جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے آنے والے دن کس طرح کے ثابت ہوتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ بلوچستان پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ، اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ رکھے، وہاں پر رہنے والے لوگوں کی حفاظت فرمائے۔ پروگرام میں ذکر غیر قانونی تارکین وطن کا کہ جو اس وقت ایک عالمی ایشو بن چکا ہے، اور امریکہ، آسٹریلیا، کینیڈا اور دیگر یورپی ممالک اپنے بارڈرز کو مزید محفوظ بنانے اور غیر قانونی طریقوں سے دیگر ممالک کے شہریوں کی آمد کو روکنے کے لیے مختلف اقدامات کر رہے ہیں۔ انہی ممالک میں پولینڈ بھی شامل ہے، جس کی حکومت نے اس حوالے سے اب ایک آگاہی مہم شروع کی ہے، کیمپین شروع کی ہے، اویئرنیس کیمپین، جس میں دنیا کے دیگر ممالک سے غیر قانونی طور پر ہجرت کرنے والے افراد کو نہ صرف وارننگ دی جا رہی ہے بلکہ ان کو اس اقدام کے سخت قانونی اثرات سے بھی آگاہ کیا جا رہا ہے۔ پولینڈ کو یہ مہم کیوں چلانا پڑی اور اب تک کس کا کتنا فائدہ ہوا ہے، اب تک اس مہم کا کتنا فائدہ ہوا ہے، اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں پاکستان میں پولینڈ کے سفیر ہیں امبیسڈر ماچے پساسکی۔ ہیلو امبیسڈر، گڈ ایوننگ۔ Good evening and assalamu alaikum. Walaikum assalam. So you have learned Urdu in 3 years, right? Well, I should have learned much more, but okay, this is what it is. But by the way, how many words have you learned? Like Salam alaikum. Oh, salam alaikum. Aap kaise hai? Main theek hu. Oh, Zabardast. You understand Zabardast? Zabardast, yes. It's great. Okay. So, Mr. Ambassador, first of all, I would like you to tell our viewers that how grave has this issue become for the Poland, that the issue of illegal immigrants? It's been of great concern, and indeed, if you add it to the Russian war of aggression against our other neighbor, Ukraine,